बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़िंदगी के रंग और मैं हूँ नबाहत शीरी और मेरा पैगाम मोहब्बत है जहाँ तक पहुँचे। और आज का पैगाम है उन लोगों के लिए जो बीमार हैं, ऐसे बीमार लोगों के लिए जो सियासी तौर पर बीमार हैं, ऐसे बीमार लोगों के लिए जो ज़हनी तौर पर बीमार हैं और ऐसे बीमार लोगों के लिए जो जिस्मानी तौर पर बीमार हैं। सियासी तौर पर बीमार लोगों को तो शायद ये पैगाम पसंद ना आए, ज़हनी तौर पर बीमार लोग शायद इस पैगाम को समझ ही ना पाएँ, लेकिन जिस्मानी तौर पर बीमार लोगों को मैं ये कहना चाहूँगी कि आपने हिम्मत नहीं हारनी। ये वक्त है, गुजर जाएगा। आपने मुकाबला करना है अपनी बीमारी का, अपनी विल पावर के साथ। और अब कुछ ज़िक्र हो जाए पुराने प्रोग्राम का। पिछले प्रोग्राम में मैंने जो आउटडोर पे किया था, उसमें मेरे बहुत से दोस्तों ने आउटडोर लोकेशन को बहुत पसंद किया। बहुत शुक्रिया आपका, लेकिन ऐसा शायद हमेशा मुमकिन ना हो क्योंकि लंदन का मौसम बहुत बेवफा है। कभी आपको किसी वक्त भी मालूम नहीं होता कि मौसम आपको कौन सा रंग दिखाएगा। तो बाज़ औक़ात जब आप मेरे पास वक्त होता है लेकिन मैं बाहर जाकर रिकॉर्डिंग नहीं कर सकती क्योंकि मौसम इजाज़त नहीं देता, और बाज़ औक़ात मौसम इजाज़त देता है तो मेरे पास वक्त नहीं होता। तो ये सिलसिला ऑफ एंड ऑन जारी रहेगा, लेकिन परमानेंटली नहीं। और इसके अलावा मुझे कमेंट्स में कुछ लोगों ने मौज़ू के हवाले से बात की। उनमें एक आसमा साहिबा ने कनाडा से कहा कि ये मौज़ू का महज़ एक रुख आपने दिखाया जो कि जिससे तशनीगी बाकी रह जाती है। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि इस मौज़ू के हवाले से, जो कि जॉइंट फैमिली सिस्टम के हवाले से था, हकूक़ और फ़राइज़ दोनों की बात होनी चाहिए। और इसके अलावा उन्होंने ये कहा कि अलहदगी की बात तो बिल्कुल नहीं की जानी चाहिए। मैं आपसे पार्शली एग्री करती हूँ, मैं किसी हद तक आपसे ये एग्री करती हूँ कि हकूक़ और फ़राइज़ की बात तो होनी चाहिए, लेकिन अलहदगी की बात मुझे लगता है कि उस वक़्त मुमकिन होनी चाहिए जब आपको ये लगता है कि अब ये रिश्ते टूटने जा रहे हैं। जब तनाव इतना बढ़ जाए तो फिर शायद दूर हो जाना ज़्यादा बेहतर है, इससे पहले कि पानी सर से गुज़र जाए। लेकिन ये यकीनी तौर पे बात आपकी सही है कि हमें अपने हकूक़ और फ़राइज़ दोनों को निभाना आना चाहिए, लेकिन ये भी नहीं हमें मालूम होना चाहिए कि जहाँ से हमारे हकूक़ ख़त्म होते हैं वहाँ से दूसरे के हकूक़ शुरू होते हैं। इसके अलावा मुझे सरवत साहिबा ने ये लिखा कमेंट्स में कि असल में आपने जो मैसेज दिया है वो मुझे पसंद आया है। तो सरवत, मैं आपसे ये कहूँगी कि सिर्फ पसंदीदगी का कोई फ़ायदा नहीं। आपको प्रोग्राम में जो कमेंट्स दें आप उसमें अपनी राय भी शामिल कीजिए। आप उस मौजू के हवाले से क्या कहना चाहती हैं, किस पॉइंट पे आपको एतराज़ है और किस पॉइंट को लेकर आप बहस को आगे बढ़ा सकती हैं, ज़रूर आइंदा अपने कमेंट्स में शामिल कीजिएगा, मुझे खुशी होगी। ग़ज़ाला साहिबा ने पाकिस्तान से कमेंट्स में लिखा है कि फैमिली सिस्टम में दिल बड़ा रखना चाहिए और अगर फिर भी सूरत हाल ख़राब नज़र आए तो फिर तक़सीम ही बेहतर है। बिल्कुल ग़ज़ाला, आपकी बात सही है। जब भी आपको रिश्ते निभाने होते हैं तो आपको अपना दिल तो बड़ा करना पड़ता है, आपको सब्र और तहम्मुल से काम लेना पड़ता है। लेकिन अगर फिर भी आपको लगे कि शायद अब बात बन नहीं पा रही तो फिर शायद दूरियां ही बेहतर होती हैं। यही मैं समझती हूँ कि मुमकिन हो सकता है रिश्तों को बचाने के लिए। लेकिन आप क्या सोच रहे हैं ये ज़रूर बताइएगा। आप मेरे पिछले प्रोग्रामों में अगर जाके देखेंगे वीडियोज़ में, तो जिन जिन मौज़ूआत पर मैंने बात की उनमें से किसी पर भी अपना कमेंट आप देंगे तो मैं उसको प्रोग्राम में दोबारा से हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि मकसद ये नहीं है कि सिर्फ एक दिन हम बात करेंगे और बात ख़त्म हो जाएगी। ये वो मौज़ूआत हैं कि जो हमारी ज़िंदगी के रोज़मर्रा के मौज़ूआत हैं, जिनको हम सिर्फ समझते हैं कि ये मौज़ूआत आम फ़हम से हैं, आम सी बातें हैं, ये तो रूटीन की ज़िंदगी है। लेकिन मुझे लगता है कि हमारे ये रूटीन के मौज़ूआत जो हैं, दरअसल ये हमारे लिए ज़िंदगी के रास्ते तय करते हैं, ये हमारे माशरे को तश्कील देते हैं। इस वक्त जो मुझे हैजानी कैफियत नज़र आ रही है, इस वक्त जो मुझे बेसब्रियाँ नज़र आ रही हैं, इस वक्त जो मुझे एक दूसरे के साथ खिंचाव नज़र आ रहा है, तनाव नज़र आ रहा है, मुझे लगता है कि ये कहीं ना कहीं बुनियादी वजह इसकी यही है कि हमने अपने बुनियादी सिस्टम ख़राब कर दिए हैं। और बुनियाद कहाँ से पड़ती है ख़ानदान की? घर से पड़ती है। तो हमारे घरों में कहाँ पर वो कमी रह गई है जिसकी वजह से आज हम ये देख रहे हैं जो हमारे इर्द गिर्द हो रहा है।
تو اس لیے ہم ان موضوعات کو لے کر بات چیت کرتے رہیں گے. یہ پلیٹ فارم آپ کا اور میرا پلیٹ فارم ہے جہاں پہ بیٹھ کر ہم نے ان موضوعات کو ڈسکس کرنا ہے اور اپنا کنٹریبیوشن اس معاشرے کو دینا ہے. اس کے علاوہ میں آپ سے یہ ضرور کہوں گی کہ جو مسائل ہم ڈسکس کرتے ہیں ان مسائل کا حل نکالنا شاید ممکن نہیں ہوگا، لیکن کم از کم ہم اس مسئلے کو بار بار جب بات چیت کرتے ہیں تو وہ کسی نہ کسی طریقے سے کسی نہ کسی کے لیے ہیلپ فل ہوتا ہے. مثال کے طور پر جب میں نے اپنے گزشتہ پروگرام میں طویل رفاقت کے بعد ٹوٹتے ہوئے رشتوں کی بات کی تو مجھے بہت سے لوگوں نے پرسنلی فیڈ بیک جو دیا اس سے مجھے یہ اندازہ ہوا کہ یہ بات جس کے لیے بہت سی خواتین اپنے اندر بہت کچھ دبائے ہوئے بیٹھی تھیں، وہ ان کو کیتھارسس کا موقع ملا، ان کو یہ کہنے کا موقع ملا کہ ہاں ہم ایک ایسے ریلیشن شپ میں ہیں جو ہمارے لیے تکلیف دہ ہے، لیکن ہماری یہ وجوہات ہیں. اور کسی نے یہ بتایا کہ ہاں یہ تکلیف دہ ریلیشن شپ تھا اس لیے مجھ سے مزید برداشت نہیں ہو سکا. تو اس طریقے سے میں نے یہ سمجھا کہ اس پلیٹ فارم کے ذریعے اگر ہم کسی ایک دل کو بھی اس کی بات کہنے کا موقع دے رہے ہیں تو شاید یہی میرے لیے کافی ہے. اور اب آتے ہیں اپنے آج کے موضوع کی طرف، اور آج کا موضوع میرا خواتین کے حوالے سے ہے کہ معاشرے میں خواتین کا کردار. آج کے دور میں ہم خواتین کے کردار کو کسی طریقے سے بھی نظر انداز نہیں کر سکتے. دنیا بھر میں خواتین کی تعداد جو 50% سے بھی زیادہ ہے اور خواتین ہر محکمے میں ہر جگہ پر کام کر رہی ہیں. اگر ہم بات کریں پاکستان کے میں خواتین کی اہمیت کے لحاظ سے تو مجھے یہ لگتا ہے میں اس معاملے میں بہت آپٹیمسٹک ہوں کہ پاکستان میں خواتین کو کام کرنے کے مواقع بھی میسر ہیں، ان کو وہ عزت و احترام بھی میسر ہے. صرف خواتین کو اپنے اندر وہ چیز پیدا کرنی ہے، وہ مضبوطی پیدا کرنی ہے جس سے وہ یہ بتا سکے کہ ہمیں جینڈر وائز کام نہیں کرنا، ہم نے اپنی شخصیت کو منوانا ہے. ہم نے یہ بتانا ہے کہ ہم کسی ٹیگ کے بغیر کوئی کام کر سکتے ہیں کہ یہ کام خاتون کا ہے اور خواتین جو ہیں وہ یہ کام اس طریقے سے کرتی ہیں. وہ جو ایک خاص قسم کے جو ہمارے اوپر ٹیگز لگا دیے جاتے ہیں یا یہ کہا جاتا ہے کہ خواتین ایزیلی کسی بھی والنریبلٹی کا شکار ہو سکتی ہیں، تو میں ایسا نہیں سمجھتی. میرا خیال میں یہ خواتین کے اپنے اوپر منحصر ہے کہ وہ خود کو کتنا مضبوط رکھتی ہیں اور کس طریقے سے وہ اپنے کام کو اہمیت دیتی ہیں، نہ کہ اپنے آپ کو. تو پھر ان کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں بن سکتا اور کوئی بھی مسئلہ ان کو پیچھے نہیں لے جا سکتا اور وہ آگے بڑھ سکتی ہیں. اور ایسی بہت سی مثالیں ہمیں پاکستان میں اور پاکستان سے باہر جو خواتین پاکستانی معاشرے سے آئی ہوئی ہیں وہ یہاں پر کام کر رہی ہیں، مغرب میں، لندن میں، امریکہ میں، کینیڈا میں، کہیں بھی تو وہ اپنے آپ کو بہت اچھے طریقے سے منوا رہی ہیں. اور اس حوالے سے میں اگر تاریخ کی بات کروں تو تاریخ میں ہماری اسلامک تاریخ میں تو حضرت خدیجہ سے لے کے حضرت فاطمہ زہرا تک بے شمار رول ماڈلز موجود ہیں جن کو اگر ہم فالو کریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خواتین تو ہمیشہ سے ہی بہت زیادہ اہمیت کی حامل رہی ہیں. لیکن اگر میں حالیہ تاریخ کچھ سالوں کی پیچھے جا کے تاریخ دیکھوں تو مجھے ایک نام یاد آتا ہے جو یوسف بن تاشفین کی جو ملکہ تھی زینب، وہ ایک ایسی خاتون تھی کہ جس نے نہ صرف خواتین کے کردار کو اپلفٹ کیا سوسائٹی میں، بلکہ اس نے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کھڑے ہو کے جس طریقے سے ملک کو چلایا اور جس طریقے سے اپنی سلطنت کو چلایا وہ ایک بہت مثالی بات ہے. بلکہ لطف کی بات یہ ہے کہ ہم آج جو اپنے ایک سیاستدان کے لیے لفظ استعمال کرتے ہیں کہ وہ بات چیت کے بادشاہ ہیں اور نیگوشیٹ کرنے کے بادشاہ ہیں، تو اس زمانے میں ملکہ زینب کے لیے یہ لفظ بولا جاتا تھا کہ وہ بات چیت کی ملکہ ہیں اور وہ ان کو گر آتا تھا بات کرنے کا اور وہ بہت ہی اچھے طریقے سے جو مکالمہ تھا وہ اپنے اپوننٹ سے کرتی تھی اور کامیابیاں حاصل کرتی تھی. اور ایسی خواتین ہمارے معاشرے میں اب بھی موجود ہیں. ابھی حال ہی کے انتخابات میں دیکھ لیجئے کہ پاکستان میں کتنی خواتین عام سیٹس پر جیت کر آئی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ خواتین میں وہ پوٹینشیل موجود ہے، ان کے پاس وہ مواقع موجود ہیں.
ख़वातीन को सिर्फ अपने आप को साबित करने के लिए अपने ऊपर लगाए हुए इन टैग्स को दूर करना होगा कि हम वल्नरेबल हैं। हम वल्नरेबल नहीं हो सकते जब तक हम खुद अपने आप को वल्नरेबल नहीं समझेंगे। जब हम अपने आप को मजबूत समझेंगे तो कोई दूसरा हमें कमज़ोर नहीं समझ सकता। और यही आज मेरा किचन कैबिनेट का पैगाम भी है और मशवरा भी है कि आप अपने आप को कमज़ोर मत समझिए। जब आप अपने आप को कमज़ोर नहीं समझेंगी तो फिर कोई दूसरा भी आपको कमज़ोर नहीं समझ सकता। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।